बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। यूक्रेनी सदर की सारी अकड़ निकल गई। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने रूस के सामने घुटने टेक दिए। मेरी तौबा कभी भी नेटो जैसे बुज़दिल इत्तेहाद का हिस्सा बनने के बारे में सोचूं। पुतिन की तमाम शराइत मानने का ऐलान कर दिया। ये इतनी बड़ी तब्दीली कैसे हुई है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, एक तरफ अमेरिका और नेटो इत्तेहाद की जानिब से हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि रूस को किसी तरीके से यूक्रेन की जंग में घुटने टेकने पर मजबूर किया जाए, लेकिन रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने इस अंदाज से गेम खेली है कि उसने अमेरिका और नेटो इत्तेहादियों की ताकत का पोल खोल कर रख दिया है और वो ममालिक जो अपनी सलामती के लिए नेटो इत्तेहाद में शामिल होने के हवाले से बातें कर रहे थे, अब उनको भी पता चल गया है कि अमेरिका और नेटो इत्तेहाद रूस के खिलाफ उनकी कोई मदद नहीं कर सकेगा। लिहाजा बेहतर है कि रूस की ही मान के चला जाए। आज अमेरिका और बरतानिया ने यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद पहला सख्त तरीन कदम उठाते हुए रूस से तेल की दरामद पर पाबंदी आयद करने का ऐलान किया है। अमेरिकी सदर बाइडेन ने रूस के कुदरती गैस और कोयले समेत वसी तर पाबंदियां आयद कर दी हैं। पहले से ही तेजी से बढ़ती हुई गैस की कीमतों में मुमकिना खतरात के बावजूद अमेरिकी डेमोक्रेट ने इस पाबंदी को यकीनी बनाने के लिए कानून साजी की भी धमकी दी है। बाइडेन ने कहा कि रूसी तेल अब अमेरिकी बंदरगाहों के लिए नाकाबिले कबूल है और अमेरिकी अवाम को सदर व्लादिमीर पुतिन के जंगी जुनून की वजह से एक और बड़ा धचका लगेगा। जो बाइडेन ने यह ऐलान एक ऐसे मौके पर किया कि जब इससे कबल ही यूरोप की दूसरी सबसे बड़ी मईशत बरतानिया ने ऐलान किया था कि बरतानिया साल के आखिर तक रूसी तेल की दरामद पर पाबंदी आयद करेगा। अमेरिकी सदर ने कहा कि पुतिन एक शहर पर कब्जा कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी मुल्क पर कब्जा नहीं कर सकेंगे। अमेरिकी पाबंदी को रिपब्लिकन डेमोक्रेट दोनों की हिमायत हासिल है। हालांकि इक्तिसादी माहिरीन तेल की कीमत पहले से ही $128 फी बैरल बढ़ने पर मुख्तलिफ किस्म की आरा रखते हैं। अमेरिका की जानिब से तो धमकियां दी जा रही थी, लेकिन उनका शेर रूस के सामने ढेर हो गया है। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि नेटो रूस के खिलाफ कोई भी कदम उठाने से डरता है। ज़ेलेंस्की ने अपने बयान में कहा कि यूक्रेन अब नेटो का हिस्सा बनने में कोई दिलचस्पी नहीं रखता। रूस यूक्रेन नेटो में शमूलियत की मुखालफत कर रहा है। उन्होंने कहा कि वो ऐसे मुल्क का सदर नहीं बनना चाहते जो किसी भी चीज के लिए दूसरे मुल्क के सामने घुटनों के बल बैठकर भीख मांगे। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि वो रूस की जानिब से दो आजाद रियासतों को तस्लीम करने के मामले पर समझौते के लिए तैयार हैं। यूक्रेनी सदर ने कहा कि रूसी हमले के खिलाफ भरपूर मुजाहिमत करते रहेंगे और आलमी बिरादरी इस मामले में अमली किरदार अदा करे। इससे कबल रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा था कि मगरबी अक़वाम यूक्रेनी शहरियों की हलाकत की बराबर की जिम्मेदार हैं। अल जज़ीरा के मुताबिक यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की रूसी हमलों के खिलाफ कोई एक्शन न लेने पर मगरबी इत्तेहादियों से सख्त नाराज हैं और उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं। ज़ेलेंस्की ने कहा था कि रूसी हमले में यूक्रेनी शहरियों की हलाकत का सिर्फ रूस ही जिम्मेदार नहीं, बल्कि मगरबी अक़वाम भी हैं जो बैठकर तमाशा देख रही हैं और सलाहियत होने के बावजूद कोई जवाबी कार्रवाई नहीं कर रही। इससे कबल ज़ेलेंस्की कई बार मगरबी ताकतों से मुतालबा कर चुके हैं कि यूक्रेन की फिजाई हुदूद को नो फ्लाई जोन करार दिया जाए ताकि रूसी हमलों से बचा जा सके। अगर हमें जान बचाने की खातिर जहाज भी नहीं दिए जा रहे तो इसका वाज़ेह मतलब यही है कि आप चाहते हैं कि हम सब मर जाएं। दूसरी जानिब रूस की तरफ से यूक्रेन के शहरियों को महफूज रास्ता देने के लिए आज फिर आर्जी जंगबंदी का ऐलान किया गया है। रूसी वज़ारत दिफा ने कहा है कि शहरियों के इनखला के लिए आर्जी तौर पर हम सीज फायर कर रहे हैं और रूस की जानिब से सीज फायर के बाद यूक्रेन के शहर सोमी से इनखला शुरू हो चुका है। शहरियों का पहला काफिला यूक्रेन के मरकजी शहर पोल्टोवो पहुंच गया है और 1100 गैर मुल्की तलबा पोल्टोवो से दूसरे शहरों में जाएंगे।
اقوام متحدہ کے مطابق روس کے حملوں میں اب تک 20 لاکھ سے زائد افراد یوکرین چھوڑ کے جا چکے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ یوکرین میں 4000 کے قریب فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ ایک طرف تو ولادیمیر زیلنسکی نے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم آخری دم تک لڑیں گے، ہم اپنی سرزمین کے لیے لڑتے رہیں گے چاہے کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم جنگ ساحلوں، گلیوں اور کھیتوں میں لڑیں گے، اور یورپی ممالک سے مطالبہ کیا کہ وہ یوکرین کو نو فلائی زون قرار دے، لیکن مغربی ممالک میں اتنا دم خم نہیں ہے کہ وہ روس کے ساتھ پنگا لیں۔ ناظرین کرام، اس تمام صورتحال میں ایک جانب تو زیلنسکی غرا رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب وہ اس بات کی طرف بھی اشارہ دے چکے ہیں کہ وہ نیٹو اتحاد کا حصہ نہیں بننا چاہتے، انہیں اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ روس کی جانب سے جن 2 آزاد ریاستوں کو تسلیم کرنے کے معاملے کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے اس پر بھی وہ سمجھوتے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ روس کے 2 بڑے مطالبے تھے کہ ان 2 آزاد ریاستوں کو یوکرین تسلیم کرے، جبکہ دوسرا مطالبہ تھا کہ یوکرین نیٹو اتحاد کا حصہ نہیں بنے گا۔ اب بظاہر ان دونوں مطالبات کے حوالے سے گرین سگنل زیلنسکی نے دے دیا ہے اور واضح طور پر پیغام دیا ہے کہ ان کے پاس اب کوئی آپشن نہیں بچا۔ ہم مسلسل ناظرین کرام آپ کو بتاتے آ رہے ہیں کہ روس کی جانب سے تابڑتوڑ حملوں کی بجائے حکمت عملی کے ذریعے سے آگے بڑھا جا رہا ہے، اور روس چاہتا ہے کہ بہت زیادہ جنگ و جدل کے بغیر ان تمام اہداف کو حاصل کر لیا جائے۔ اب لگتا ہے کہ اگر زیلنسکی اپنی بات پر قائم رہے تو یہ جنگ چند دنوں میں رک سکتی ہے۔ یہ زیلنسکی کی ایک چال بھی ہو سکتی ہے کہ وہ امریکہ اور نیٹو اتحاد کو غیرت دلا رہے ہوں کہ وہ اب عملی طور پر میدان جنگ میں اتریں۔ اگر وہ نہ اترے تو یوکرائن روس کے آگے ہتھیار ڈال دے گا۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے امریکہ کی جانب سے صرف پابندیوں کے علاوہ کوئی قدم نہیں اٹھایا جا رہا، جو یہ ظاہر کر رہا ہے کہ روس کے خلاف مسلح تصادم سے امریکہ اور اس کے نیٹو اتحادی حت الوسع بچنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ حالیہ دنوں میں روس نے جس جنگی طاقت کا مظاہرہ کیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے نئے تباہ کن ہتھیاروں کو تیار رہنے کا حکم دیا، اس سے روس کے خطرناک ارادوں کا امریکہ اور نیٹو اتحاد کو پتہ چل چکا ہے، اور انہوں نے اپنی عافیت اسی میں سمجھی ہے کہ وہ روس کے ساتھ کسی قسم کا کوئی پنگا نہ لیں۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ آنے والے دنوں میں امریکہ اور چین کے مقابلے میں عالمی سطح پر اتحاد بنانے کے لیے سلامتی کونسل میں روس، برطانیہ، چین، فرانس اور امریکہ 5 مستقل ارکان جو ہیں جن کے پاس ویٹو پاور ہے، اب اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں نئے مستقل اراکین کو شامل کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ پاکستان UFC کا بنیادی رکن ہے جو 5 مستقل اراکین کو تسلیم کرتا ہے، لیکن ان میں مزید اضافے کا مخالف ہے۔ اس کے برعکس وہ یہ مطالبہ کرتا ہے کہ غیر مستقل اراکین کی تعداد 20 کر دی جائے۔ سال 2005 میں تشکیل دیے گئے اس گروپ میں اب تک 120 ریاستیں شامل ہیں، جبکہ اٹلی اس کا کوارڈینیٹر ہے۔ اٹلی نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں یوکرین کے حوالے سے فیصلے میں پیدا ہونے والے ڈیڈ لاک کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ جیسا کہ چند روز قبل دیکھا گیا کہ ویٹو سلامتی کونسل کی کارکردگی کو بہت متاثر کرتا ہے، اس کی فیصلہ سازی کی صلاحیت کو مفلوج کر دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویٹو کو ختم کرنا سب سے بہترین اقدام ہوگا، لیکن UFC ممالک جانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس نے ویٹو کے معاملے میں مرحلہ وار نقطہ نظر اپنانے اور اس کے لیے طریقہ کار کی وضاحت کرنے کی کوشش سے اس اختیار کے حامل 5 ممالک کی جانب سے اس کا استعمال محدود کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، امریکہ کی جانب سے ہر وہ قدم اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جس سے آنے والے عرصے میں روس اور چین کو شکنجے میں جکڑا جا سکے۔